नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पी न्यूज़। मैं हूं बशीर नाज। पेश है अभी तक की कुछ अहम खबरें। पहले सुर्खियों पर एक नजर। जम्मू कश्मीर में एक और नया फरमान, कमर्शियल प्रॉपर्टी टैक्स नाफिज करने का सरकार का फैसला। जायदाद टैक्स आयद करना आवाम के जख्मों पर नमक पाशी करना है, सियासी पार्टियों का रद्द-ए-अमल। हम पैसा देने के लिए तैयार हैं, होटलों की लैंड लीज को दोबारा बहाल करने की एलजी मनोहर सिन्हा से अपील। नर्सरी से 12वीं जमा तक आला तालीम के लिए तमाम अखराजात सरकार के जिम्मा, एलजी मनोहर सिन्हा। दफ्तर में मुलाजिम के साथ ज्यादती और किरदार कुशी, महकमा इरिगेशन एंड फ्लड कंट्रोल का एहतिजाज। मरकजी हुकूमत का कश्मीर मिशन पूरी तरह से नाकाम साबित, शिवसेना के संजय रावत का इल्जाम। सख्त तरीन हिफाजती इकदामात और सर्दी के बीच वादी भर में यौम जमहूरिया पुलरल रहसल। अब खबरें तफसील के साथ। नाजरीन, जम्मू कश्मीर में इंतजामिया ने प्रॉपर्टी टैक्स नाफिज करने का फैसला किया है। पहले मरहले में कमर्शियल प्रॉपर्टी टैक्स वसूल किया जाएगा। हाउसिंग इन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट ने इस सिलसिले में प्रपोजल पेश किया है और इदारे का मानना है कि जम्मू कश्मीर मुल्क की ऐसी वाहिद जगह है जहां इस टैक्स के ना होने से मरकजी सरकार की इमदाद नहीं मिल रही है। ताहम वजारत दाखिला ने इदारे को हिदायत की है कि जायदाद टैक्स वसूल करने से पहले उठाए जाने वाले इकदामात पर संजीदगी के साथ गौर किया जाना चाहिए। वही सियासी लीडरों ने सरकार की तरफ से प्रॉपर्टी टैक्स आयद करने के फैसले पर नाराजगी जाहिर करते हुए कहा कि जम्मू कश्मीर में आए दिन सरकार की जानिब से जो अहकामात सामने आ रहे हैं वो अवाम के तले परेशान कुन है। सियासी लीडरों का कहना है कि जम्मू व कश्मीर की माशी और इक्तिसादी बदहाली बेरोजगारी को मद्देनजर रखते हुए जायदाद टैक्स आयद करना जम्मू कश्मीर के लोगों के जख्मों पर नमक पाशी के मुतरादिफ है। सरकार को चाहे कि वो अपने अहकामात को सामने लाने से पहले उन पर संजीदगी के साथ गौर फिक्र करें। नेशनल कॉन्फ्रेंस, पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी और पीपल्स कॉन्फ्रेंस ने हैरानगी का इजहार करते हुए कहा कि अभी लोगों की अराजी से बेदखली के अहकामात लोगों के कानों में गूंज ही रहे हैं कि सरकार ने आवाम के कांधों पर एक और बोझ डालने का जो अंदिया दिया है वो जम्मू कश्मीर के लोगों के जख्मों पर नमक पाशी के मुतरादिफ है। इनके पास ये मैंडेट नहीं है और अनफॉर्चुनेटली ये अपने मैंडेट से बाहर निकल के उन इश्यूज़ में हाथ डाल रहे हैं जो इनको उठाने नहीं चाहिए थे। ये सब इश्यूज़ जो है एक डेमोक्रेटिक इलेक्टेड गवर्नमेंट को उठाने चाहिए और इनको परहेज़ करना चाहिए। इनका काम था लॉ एंड ऑर्डर रखना, बिजली फराहम करना, पानी फराहम करना, जिसमें ये नाकामयाब हो गया। आप देखिए बिजली का हाल क्या है। ट्रांसफार्मर्स की जो ये बात करते थे कि हमने ट्रांसफार्मर्स का बैंक बना के रखा है, आप जाइए गांव देहात में, वहाँ पर इलाके जो है पिछले 15-15, 16-16 दिनों से उनमें बिजली नहीं है। यहाँ शहर में ऐसी हाल। तो ये सिर्फ और सिर्फ लोगों को जहनी तरीके से परेशान करना, उनको टॉर्चर करना, मुझे समझ नहीं आ रहा है ये चाहते क्या है। ये कौन सा टैक्स? जब हम जीडीपी की बात करते हैं, पर कैपिटा इनकम की बात करते हैं, वो जीरो पे आई है। यहाँ अनएम्प्लॉयमेंट की रेट 26% जो है बड़ी है और इंडस्ट्री हमारी ठप है। तो टैक्स किस बात का? हमारे घर हमसे छीने जा रहे हैं, मिसमार किए जा रहे हैं, हमारी ज़मीनें हमसे छीनी जा रही है। अब आप टैक्स की बात करते हैं। ये जुल्म ये और बर्बरियत कब तक चलेगी? मैं समझता हूँ कि ये नाइंसाफ़ी है, ये एक इन्वेजन है, ये बिल्कुल जो है सब चीज़ों को जो है आप मिसमार कर रहे हैं। यहाँ पर ये डिक्टेट जो है ये जैसे कोई डिक्टेटरशिप चल रही है। मैं समझता हूँ कि जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ ये बहुत ज़्यादा नाइंसाफ़ी है। यहाँ देखिए एम्प्लॉयमेंट कहीं नहीं है, हमारी यूथ जो है दरबदर है। जहाँ तक प्रॉपर्टी टैक्स, जिस तरह आपने देखा पिछले दिन लैंड का मसला हुआ, इसी तरह ओल्ड एज बेचारे उन लोगों का मसला हुआ, नई वेरिफिकेशन लाओ और गरीब लोगों को बेदखल किया जा रहा है। इसी तरीके से अब इन्होंने एक तीसरा मरहला शुरू किया प्रॉपर्टी टैक्स लगाने का, और इसका मसला है, मतलब है कि यहाँ के लोगों को तंग करना, परेशान करना। यहाँ कौन से लोग, यहाँ आप देख रहे हैं लोग इकनॉमिक बहरान से शिकार है। यहाँ कई सालों से टर्माइल की वजह से, कोविड की वजह से
اور جو جموں کشمیر کے حالات آپ دیکھتے ہیں، ہر روز کوئی نہ کوئی واقعہ ہو رہا ہے، اور اقتصادیات بڑی بری طرح متاثر ہو رہی ہے، کاروبار متاثر ہو رہا ہے. جو ہماری 2 انڈسٹریز ہے، فروٹ انڈسٹری اور ٹورزم انڈسٹری، وہ سارے بالکل مفلوج ہو کر رہ گئے ہیں. تاہم اپنی پارٹی کے سربراہ سید محمد الطاف بخاری نے اس پر بات کرنے سے یہ کہہ کر انکار کیا کہ اپنی پارٹی افواہوں پر بھروسہ نہیں کرتی ہے. افواہوں پہ میں کوئی ریئیکشن نہیں کروں گا. جب کوئی آرڈر آئے گا ہم اسٹڈی کریں گے اور ہم اپنا ریئیکشن دے دیں گے آپ کو. میں نے کہا نا یہ تو اسپیکولیشن ہے، جب تک نہ کوئی چیز آرڈر کی صورت میں سامنے آئے تب ریئیکشن دی جائے گی. اسپیکولیشن پہ کیا ریئیکشن کریں؟ ایسا ہوتا ہے تو کیا آپ کو لگتا ہے نہیں، اسپیکولیشن پہ نہیں، میں کوئی اسپیکولیشن پہ میں نہیں. ادھر کے سی سی آئی نے ایک پریس کانفرنس میں ایل جی سرکار سے ہوٹلوں کی لینڈ لیز کو دوبارہ بحال کرنے کی اپیل کی ہے. انہوں نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ کچھ ہوٹلوں کی لیز ختم ہوئی ہے اور کچھ لوگوں کے پیسے واجب الادا ہے. انہوں نے کہا کہ کوئی بھی ہوٹل مالک مفت میں زمین نہیں لینا چاہتا ہے. پیش ہے پریس کانفرنس کا یہ حصہ. میں آنریبل لیفٹیننٹ گورنمنٹ کو آپ کی وسادت سے یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں، یہاں کی جو لیزز ہیں کافی ایکسپائر ہوئے ہیں، کافی کی لیز ختم ہوئے ہیں یا کافی کو پیسے بقایا ہے. میری یہی معتبانہ اپیل ہوگی چیمبر آف کامرس کی طرف سے کہ یہاں کوئی ہوٹلیر مفت لینے کے لیے تیار نہیں ہے، نہ مفت لینا چاہیے، کیونکہ اس سے گورنمنٹ کو ریونیو آئے گا. مگر ایک چیز کے ساتھ ساتھ تھوڑا پریمیم میں انسٹالمنٹ دی جائے. باقی یہ جو ہے یہ انکروچمنٹس اگر کسی کی ہوگی اس میں کوئی کچھ نہیں کر سکتا. انکروچمنٹ تو کوئی جائز چیز نہیں ہے. اگر کسی ہوٹل والے نے کچھ انکروچ کیا ہے آپ اسے نوٹس دی دیجئے، وہ زمین چھوڑ دے گا. باقی جو ان کے ایگزسٹنگ سٹرکچرز ہیں ان پر برائے مہربانی میں آنریبل ہوم منسٹر صاحب سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس پہ نظر ثانی کی جائے، کیونکہ اس سے کافی امپلائمنٹ جڑی ہوئی ہے. یوتھ ہمارا سارا اس وقت گلمرگ میں کام کر رہا ہے، ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی اس میں کافی لوگ ہیں. جموں کشمیر کے ایل جی منوہر سنہا کی سربراہی میں ایک میٹنگ کے دوران کہا گیا ہے کہ سرکار نے شیڈول کاسٹ شیڈول ٹائپ ذاتوں سے تعلق رکھنے والے ہونہار طالب علموں کو اعلیٰ تعلیم فراہم کرنے کے لیے ایک اسکیم بروئے کار لانے کا فیصلہ کیا ہے، جس کے تحت ہونہار طالب علموں کے لیے ریزیڈینشل اسکول قائم کیے جائیں گے، جہاں ان کو نرسری سے لے کر 12ویں جماعت تک مفت تعلیم فراہم کی جائے گی. محکمہ اریگیشن اینڈ فلڈ کنٹرول سے وابستہ سینکڑوں ملازمین نے اپنے ایک ملازم کے ساتھ زیادتی اور کردار کشی کے خلاف دفتر کے صحن میں احتجاج کیا. کوارڈینیشن کمیٹی کے سربراہ جیلانی نائک نے احتجاج کی وجہ بتاتے ہوئے کہا کہ ایک سبکدوش افسر نے کچھ روز قبل دفتر میں آ کر ایک ملازم کو ڈیوٹی کے دوران مارا پیٹا اور اس کے ساتھ زیادتی کی ہے. کہ ایک سو کالڈ جو ریٹائرڈ آدمی ہے جو کئی سالوں سے اپنی سبکدوشی کی زندگی گزار رہا ہے، وہ ہمارے ڈائریکٹریٹ آفس میں داخل ہوا اور یہاں گالی گلوچ، کردار کشی اور ہمارے ہیڈ کلرک صاحب کا گریبان پکڑ کے اس پہ حملہ کیا. اور جس کے متعلق اگلے ہی دن ہم چیف صاحب سے ملے اور ہم نے کوارڈینیشن کمیٹی کا وفد جس میں تمام ایسوسیشنز کے ریپریزنٹیٹیو تھے، ہم نے مانگ کی کہ اس معاملے کے تئیں جو ہے انکوائری کی جائے. اور اس نے اسی وقت انکوائری کمیٹی تشکیل دی اور انکوائری کمیٹی نے اپنی رپورٹ جو ہے سبمٹ کی چیف صاحب کو. اور اس رپورٹ میں یہ پایا گیا کہ یہ مذکورہ شخص جو ہے یہ سبکدوش ہو چکا ہے اور اس کا اپنا ذاتی معاملہ ہے. وہ ذاتی معاملہ یہ ہے کہ اس کی جو ڈسپیوٹ ہے ڈیٹ آف برتھ میں، وہ کیس یہاں پر چل رہا ہے کہ مداخلت یہاں نہیں چاہتے ہیں. وہ اس کا یہ وطیر رہ چکا ہے کہ وہ اس سے پہلے بھی ڈسچارج ہوا ہے اسی مس بہیو پر، اسی مس کنڈکٹ پر. آپ کے مادھیم سے چیف انجینئر صاحب اور گورنمنٹ کے جو ہے اپیل کرنا چاہتے ہیں کہ جو کمیٹی نے رپورٹ دی ہے اس رپورٹ کو امپلیمنٹ کر کے قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے. بس اتنا ہمارا کہنا ہے. مرکزی حکومت کے کشمیر مشن کو ناکام قرار دیتے ہوئے شیو سینا کے سینئر لیڈر اور راجیہ سبھا کے ممبر نے کشمیری پنڈتوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ 2014 سے 2019 میں کشمیری پنڈتوں کا صرف استحصال کیا گیا اور ان سے ووٹ لیے گئے اور ان کی گھر واپسی، ان کے تحفظ کے لیے سنجیدگی کے ساتھ اقدامات نہیں اٹھائے گئے. شیو سینا کے سربراہ اور مہاراشٹر کے وزیر اعلیٰ عنقریب جموں کا دورہ کریں گے اور کشمیری پنڈتوں کے ساتھ ملاقات ہوں گے.
इधर सख्त तरीन हिफाजती इकदामात और सर्दी के बीच वादी भर में फुल ड्रिल रिहर्सल का एहतमाम किया गया। यौम जुमेरा के सिलसिले में फुल ड्रिल रिहर्सल की तकरीबात शेरी कश्मीर स्टेडियम के अलावा हर जिला और तहसील मकामात पर मुनक़िद हुई, जहां डिप्टी कमिश्नरों और तहसीलदारों की जानिब से परचम कुशाई की गई। तकरीबात में पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस ने मार्च पास किया और सलामी पेश की, जबकि मुख्तलिफ कॉलेजों स्कूलों में ज़ेर तालीम तालिब इल्मों ने मार्च पास में शिरकत की और रंगारंग प्रोग्राम को भी पेश किया। वही सबसे बड़ी तकरीब शेरी कश्मीर स्टेडियम में मुनक़िद की गई, जहां डिविजनल कमिश्नर PK पोले ने यौम जमहूरिया फुल ड्रिल रिहर्सल पर परेड की सलामी लेकर परचम कुशाई की। नाजरीन, इसके साथ खबरों का ये शुमारा खत्म होगा। अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात होगी। पी न्यूज़ को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दीजिए अपने मेजबान बशीर नाज को इजाजत। खुदा हाफिज।